अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। दोस्तों, बहुत खुशी की बात यह है और पूरे मुल्क की दुआओं का नतीजा है कि जितने लोग भी बटग्राम में चेयर लिफ्ट में फंसे हुए थे, 8 लोग उनको रेस्क्यू कर लिया गया है और वो हिफाजत जो है नीचे आ गए हैं। हम पूरा दिन जो है वो एक तमस्खर बने रहे हैं, मजाक बने रहे हैं पूरी दुनिया में। जब मैंने BBC को देखा, अल जजीरा को, CNN को, जितने इंटरनेशनल टीवी चैनल्स हैं उनको देखा तो वो इसी के बारे में बात हो रही थी। और वो आर्मी का हेलीकॉप्टर जो है, पाकिस्तान फौज का जो हेलीकॉप्टर है, उसको दिखाया जा रहा था। अब ये ख्याल ही किया जा रहा था कि चूंकि पाकिस्तान की आर्मी इन्वॉल्व हो गई है सारे मामले में, तो अब कुछ ही घंटों में उनको सब जो लोग हैं उनको रेस्क्यू कर लिया जाएगा। लेकिन इस तरह नहीं हुआ। पता ये लगा कि बाद में कि वो पाकिस्तान आर्मी वाले कह रहे हैं कि ये अब लेट हो चुका है और रात को हेलीकॉप्टर का ऑपरेशन जो है जारी नहीं रखा जा सकता, इसलिए वो वापस जा रहे हैं और ये बाद में किया जाएगा। अब मैं वो उन लोगों में से हूँ जो पाकिस्तान आर्मी की बहुत ज़्यादा हमायत करते हैं, लेकिन ये बात मुझे बहुत नागवार गुजरी कि वो लोग जो 15 घंटे टोटल जो है वो वहाँ फंसे रहे हैं। किसी को हार्ट अटैक भी हो सकता था, कोई पैनिक भी कर सकता था और चेयर लिफ्ट जो है वो टूट कर गिर भी सकती थी। मतलब ये होता कि वो उनके बचने के कोई चांसेस नहीं थे। आर्मी ने सिर्फ 2 लोगों को रेस्क्यू किया। पहली दफ़ा ये हुआ कि वो किसी की दवाएं लेकर वहाँ गए, पता चला कि किसी को दिल की बीमारी है और वह दवाई दे रहे हैं वहाँ जाकर। मुझे अब बताएं कि वहाँ जब रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है तो वहाँ दवाएं देने की क्या ज़रूरत है, मेडिसिन देने की क्या ज़रूरत है? आप जो सीधे जाकर बंदूक उठाना शुरू कर दें। लेकिन इस तरह नहीं किया गया। मुझे बड़ी अजीब सी लगा कि हम जब चाहते हैं कि हम अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करें, आज़ादी लेना चाहते हैं, हम इंडिया के साथ झगड़ा करना चाहते हैं, इंडिया से कश्मीर लेना चाहते हैं, तो क्या कश्मीर इस तरह मिलता है जब आप 6 बंदे 8 बंदे जो हैं वो फंसे हुए हैं चेयर लिफ्ट में, आप उनको रेस्क्यू नहीं कर सकते? मैं सच्ची बात यह है कि बहुत डिसअपॉइंटेड हुआ। यानी कि वो कहाँ कोई इंतजामी ऐसा बंदा नहीं था जिसको इस बात के मामूर किया जाता कि आपने किस तरह इसको रेस्क्यू करना है। यानी कि जब हेलीकॉप्टर जब आ जा रहा था तो वो तो 20-25 मिनट में एक रेस्क्यू आसानी से किया जा सकता है। यानी कि किसी बंदे को भी जो रेस्क्यू किया जाता है वो पास वाला जो कोई हेलीपैड होता है वहां रखा जाता है उसको। तो मतलब ये क्या हुआ, कौन से ऐसे अवामल थे जो अफेक्ट कर रहे थे पाकिस्तान आर्मी के हेलीकॉप्टर को कि उन्होंने सिर्फ 2 बंदे ऑपरेट किया उनका रेस्क्यू और फिर शाम हो गई। भाई कहा यह जा रहा है कि 4-5 घंटे तो उन्होंने कुछ किया ही नहीं है। मेरा ख्याल है ISPR को आना चाहिए, एक जो है ना वो सामने आकर इसके बारे में इस सवाल का जवाब देना चाहिए कि पाकिस्तान आर्मी एक छोटे से ऑपरेशन को कामयाबी से करने में क्यों जो है सक्सेसफुल ना हुई, नाकाम हुई। मैं ये और किस तरह हुआ कि जो वो लोकल इंजीनियर्स की कंपनी थी उनमें से जो 2 जवान उन्होंने बहुत बहादुरी के साथ ये रेस्क्यू ऑपरेशन किया और सब जो रिमेनर बंदे थे 6 बंदे थे उनको वो बाहिफाजत उन्होंने वहां उनको रेस्क्यू कर लिया। यानी कि पूरी फौज को इंतजामी मामलात से जो उनमें से उनसे कोई बंदा ऐसा नहीं था जो कहता कि यार ये हेलीकॉप्टर है तो हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू करना तो कोई बड़ी बात नहीं है। यानी कि बंदा जो जा रहा है वो दवाएं देने क्यों जा रहा है? जब दवाएं देने गया थे 1-2 बंदे को पकड़ लाता वहां से। अगर 1-2 बंदे पकड़ लेता वो उस वक्त भी, तो दूसरी दफा भी है कि एक बंदा ही अगर लाता वो। हालांकि ये चीज है कि जिस तरह के जो मामला होते हैं इस तरह का रेस्क्यू नहीं किया जाता जैसे पाकिस्तान आर्मी ने शुरू किया था। मेरे ख्याल फेल होने की वजह भी ये थी कि आपने एक बात नोट की होगी कि जो पाकिस्तान आर्मी का हेलीकॉप्टर था उसमें रेस्क्यू बास्केट नहीं थी। ऐसे मामलात के लिए रेस्क्यू बास्केट जो है इस्तेमाल की जाती है जो नीचे लगी होती है और आप वो उसमें आपका एक बंदा जाता है वहां और उन बंदों को तकरीबन वो 8 बंदे एक दफा नहीं उसमें बैठ सकते, लेकिन 3-4 बंदे आराम से बैठ सकते हैं। मतलब अगर वो 2 दफा जाता ना वो बास्केट में ले आते हैं और जो को पास वाला कोई भी हेलीपैड हो या किसी जगह भी साफ जगह जहां पर हेलीकॉप्टर उतर सकता है उतार दिया जाता है। यानी कि 2 दफा होने था ये टोटल जो ऑपरेशन है ना 1-2 घंटे से ज्यादा का नहीं था, लेकिन यही नहीं हुआ।
یعنی کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جو لوکل ہوں ان کو ایکسپرٹ کہا جا رہا ہے، لوکل ایکسپرٹس، یعنی کہ انہوں نے وہ ریسکیو آپریشن کر لیا، لیکن پاکستان آرمی کا ہیلی کاپٹر جس طرح واپس چلا گیا، اگر ان لوگوں کو رات کو رہنے دیا جاتا تو میرا نہیں خیال انہوں نے بچنا تھا. یا تو کسی نے، یا تو وہ جو کیبل آخر میں بچی تھی اس نے ٹوٹ جانا تھا، یا کسی نے وہاں سے گر جانا تھا، تو یا کسی نے پینک کر دینا تھا بچے نے. حاجت ضروریہ کی پڑ جاتی ہے کئی دفعہ، آپ کو کھانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، آپ کو کوئی پینک اٹیک ہو سکتا ہے، کسی کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں ایسے معاملات میں؟ یعنی کہ یہ ایسا معاملہ تو نہیں ہے جس کو لمبا کھینچا جائے اور پوری دنیا کے سامنے تمسخر بنایا جائے اپنے آپ کو. یعنی کہ میں سچی بات یہ ہے کہ میں بڑا دل برداشتہ ہوا ہوں. یا تو یہ ہوتا کہ آرمی آتی ہی نہیں، اگر نہیں آتی تو پھر تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کو پاس ہیلی کاپٹر نہیں تھا، وہ نہیں آئے. جب ہیلی کاپٹر آ گیا ہے تو وہ باسکٹ نہیں لے کر آیا. اب میں سوچ رہا ہوں کہ پاکستان آرمی کے پاس ریسکیو باسکٹ ہے بھی یا کہ نہیں ہے. یعنی کہ سمجھنے کی کوشش کریں جو میں کہہ رہا ہوں. یعنی کہ کیا پاکستان آرمی کے پاس ریسکیو باسکٹ ہے جو ان کاموں کے لیے استعمال کی جاتی ہے، جس میں 5 بندے ایک دفعہ بیٹھ سکتے ہیں، تو 2 دفعہ جانا تھا بس. یعنی کہ یہ ایسا ریسکیو آپریشن تھا جو امیڈیٹ ایکشن آپ چاہتا تھا. یہ نہیں چاہتا تھا کہ آپ آرام سے چائے وغیرہ پئیں، اسموک کریں، کھانا پینا کھائیں، برگر پیزے وغیرہ کھائیں، اور بعد میں چاہیے ہاں جی کر لیں گے، وہ تو ٹنگے ہوئے ہیں نا اوپر، ہم ان کو ریسکیو کر لیں گے، کیا بات ہے. اس سے بڑا میں بہت دل برداشتہ ہوں. اور اس شخص سے بھی جو اس بات کا انچارج تھا آرمی کی طرف سے، یعنی کہ وہ میجر تھا، کرنل تھا، بریگیڈیئر تھا، کون تھا؟ میرا خیال ہے جو ISPR ہے اس کو ایک پریس کانفرنس کرنی چاہیے اور لوگوں کو اس کے بارے میں آگاہ کرنا چاہیے کہ یہ سارا معاملہ کس طرح ہوا اور پاکستان آرمی کیوں کامیاب نہیں ہوئی. یعنی کہ اس نے ڈس اپوائنٹ کیا ہے لوگوں کو، وہ لوگ جو آرمی کی طرف دیکھتے ہیں، وہ لوگ جو فلڈ آتا ہے، سیلاب آتا ہے تو آرمی کی طرف دیکھتے ہیں، کوئی اور مصیبت آتی ہے تو آرمی کی طرف دیکھتے ہیں. اب وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ اگر ہم کسی جگہ پھنس گئے تو ہمیں کسی نے اتارنا نہیں ہے. یعنی کہ ایک اور بات ہے کہ یہ لوگ جو ریسکیو کرنے گئے ہیں، 2 لوگ یہ رسا لے کر گئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اونچائی تو اس کی زیادہ تھی، ہائٹ، لیکن لمبائی اس کی اتنی زیادہ نہیں تھی. اگر امیجن کریں کہ یہی ہیلی کاپٹر والے جو آرمی والے گئے تھے اس کے ساتھ ایک رسا باندھ لیتے اور اس رسے کو اس لوکل لوگوں تک لے جاتے جو وہاں کھڑے تھے ہزاروں کی تعداد میں، تو انہوں نے پوری جو کار تھی، کیبل جو چیئر لفٹ تھی، اس کو پورا کھینچ لینا تھا کہ وہاں وہ اٹکی ہوئی تھی. مطلب یہ نہیں تھی کہ وہ سٹک تھی، وہ اس لیے سٹک تھی کہ وہ 3 کیبل پر چلتی ہے، 2 ٹوٹ گئی تھی لیکن وہ سلامت تھی وہاں پر. اگر امیجن کرو جو آرمی کا ہیلی کاپٹر گیا تھا، کمانڈو والا بندہ اس پہ کو سو رسا باندھ دیتا اور اسی رسی کو کھینچ کر ان لوکل لوگوں تک پہنچا دیتا تو وہ اس کو کھینچ لیتے. تو لوگوں نے، میرے خیال ہے یہ ٹوٹل 1-2 گھنٹے کا آپریشن تھا. 1-2 گھنٹے کے آپریشن کو 15 گھنٹوں تک کھینچا گیا اور اپنی قوم کا تمسخر بنایا گیا انڈیا کے سامنے اور انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کہ ہم سے اتنا چھوٹا سا آپریشن بھی نہیں ہوتا. بہت دکھ ہوا، بہت ہی دکھ ہوا. سچی بات یہ ہے کہ میں ذاتی طور پہ خوشی اس بات کی ہے کہ وہ سارے لوگ بچ گئے ہیں، ان کی جان بچ گئی ہے. وہ بچے تھے چھوٹے چھوٹے، یقیناً پورا پاکستان پریشان ہو گیا ہوگا. میں تو باہر کے ملک میں ہوں، لیکن اس کی امیجن کریں ان کے جو والدین ہیں ان کی پریشانی کا عالم کیا ہوگا. لیکن جو مجھے دکھ ہوا وہ یہ تھا کہ پاکستان آرمی فیل ہو کر چلی گئی اور کسی نے ایکسپلین کرنے بھی کوشش نہیں کی کہ یہ کس طرح ہوا کہ ہم نے یعنی کہ 12-15 گھنٹے میں ہم نے 2 بندے کیوں اتار سکے. اور وہ کون سا بندہ تھا جو ان کو مشورے دے رہا تھا کہ یہ کسی بندے کو وہاں دل کی بیماری ہے، وہاں دوائیں پہنچائیں. جب دوائیں پہنچا رہے ہیں تو باسکٹ لے جائیں، ریسکیو باسکٹ، اور بندوق اٹھا کر لے جائیں. بس خود کیا مشرف نے کیا کہا تھا، اس قوم کا خدا ہی حافظ ہے، اس قوم کا اللہ ہی حافظ ہے. سچی بات یہ ہے.